ورشه ورشه الله اكبر منډه دی خوا دی دقلته رانه نه وځه دقلته دی دقلته एक शिकार हो गया है चाइना एयरगन के साथ। देखते हैं घूम लगो और पछि ورخکته شي نو پته به ولګي دې څه نه ښکاري دا وړوکی دی کومه څانګه کیو نو تا غلطي وکړه ته यार शिकार गुम गया है। दादे वो दादे दादे नौ इंसान दादे का कदम क्या हुआ था वो इश्ते दे उस मरीज दावई से दगाई शिकार मिल गया है देखो व्यूअर्स मामा बस ना वही